अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले जिक्र करने जा रहे हैं शंघाई ताउन तंजीम के हेड्स ऑफ स्टेट काउंसिल के सालाना इजलास का, जिसके लिए रुकन ममालिक उज़्बेकिस्तान के तारीखी शहर समरकंद में जमा हैं और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ तंजीम के इस इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। इजलास में मौसमियाती तब्दीली, फूड सिक्योरिटी, एनर्जी सिक्योरिटी और पायदार सप्लाई चैन समेत अहम आलमी और इलाकाई मसाइल पर गौर किया जा रहा है। नाज़रीन, ये जो इजलास हो रहा है, ज़ाहिर है इस तरह के होने वाले बड़े इजलासों की तरह साइड लाइन्स पर रुकन मुल्कों के सरबराहान की मुलाकातें भी हो रही हैं और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की उज़्बेकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान, बेलारूस, ईरान, किर्गिज़स्तान के सदूर के साथ साथ अब से कुछ देर पहले तुर्की के सदर से मुलाकात भी हुई है। इन मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत दीगर उमूर ज़ेर बहस आए हैं। यहाँ आलमी रहनुमाओं ने पाकिस्तान में बारिशों और सैलाब से होने वाली तबाहकारियों पर अफसोस का इजहार किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान गैर रस्मी मुलाकात भी हुई। तीनों रहनुमाओं के दरमियान ये जो मुलाकात है, इसके दौरान खुशगवार माहौल देखा गया। बॉडी लैंग्वेज बहुत ज़्यादा अच्छी थी। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इस हवाले से ट्वीट भी किया कि पाकिस्तान का दुनिया में जो मकाम है वो बहाल होने जा रहा है और इसके लिए वज़ीर आज़म बहुत ज़्यादा एफ़र्ट्स कर रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, वज़ीर आज़म के इस दौरे से पहले हमने आपको आगाह किया था कि वो कौन कौन सी अहम शख्सियात से मिल रहे होंगे और हमने आपसे भी कहा था कि इस दौरे के हवाले से वक्तन फ़वक्तन इस प्रोग्राम में भी और PTV न्यूज़ वैसे भी आपको आगाह करता रहेगा। आप मुसलसल हम आपको आगाह रखें। मैं अभी थोड़ी देर पहले हमने आपसे ब्रेकिंग न्यूज़ भी शेयर की थी कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से उनकी मुलाकात हुई है। इन सारी मुलाकातों में क्या कुछ हुआ है, पाकिस्तान के लिए क्या बेहतर होने जा रहा है मुलाकातों के बाद, ये सारी चीज़ें हमने समोई हैं एक रिपोर्ट के अंदर, आपको दिखा रहा हूँ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर इत्तफाक किया कि बाहमी ताउन को मजीद वुसअत देने के लिए बैनुल हुकूमती कमीशन का आइंदा इजलास जल्द इस्लामाबाद में होगा। वज़ीर आज़म ने दो तरफा ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, दिफा और सिक्योरिटी समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद वुसअत देने के अज़्म का अयादा किया। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अफगानिस्तान में रूस के तामीरी किरदार को सराहते हुए कहा कि पुरअमन और मुस्तहकम अफगानिस्तान पाकिस्तान और रूस दोनों के लिए अहम है। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान में इस्तेहकाम के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी के इक़दामात की रफ्तार को बढ़ाना ज़रूरी है। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में सैलाब मुतासिरीन के साथ इज़हार यकजहती और हमायत पर सदर पुतिन और उनकी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने रूसी सदर को माहौलियाती तब्दीली की वजह से आने वाली कुदरती आफत के तबाहकुन असरात से आगाह किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और ईरान के सदर सैयद इब्राहिम रईसी के दरमियान मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर और अवाम का सैलाब के दौरान पाकिस्तानी कौम के साथ इज़हार यकजहती और हमायत पर शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने पाक ईरान मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन के नताइज का जायजा लिया और मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ देने पर इत्तफाक किया। उन्होंने इक़्तिसादी, तिजारती, तवानाई, सकाफत और अवाम से अवाम के रवाबत में ताउन को मजबूत बनाने की ख्वाहिश का भी अयादा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इक़्तिसादी और तवानाई के शोबे में ताउन को फ़रोग़ देने, बार्डर ट्रेड को फ़ाल करने, बार्डर मार्केट्स खोलने और पाकिस्तानी ज़ायरीन की सहूलत के लिए करीबी दो तरफा रवाबत की ज़रूरत पर जोर दिया। मुलाकात में इस बात पर भी इत्तफाक किया गया कि पाकिस्तान दो तरफा तिजारत और तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने के इक़दामात पर बातचीत के लिए एक वफ्द भेजेगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और उज़्बेकिस्तान के सदर शौकत मिर्ज़ायोफ के दरमियान मुलाकात में पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान ताल्लुकात और इलाकाई और बैनुल-अक़वामी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासरा अफराद के लिए इमदाद, हमदर्दी और ताज़ियत पर उज़्बेक सदर का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने माहौलियाती तब्दीली की वजह से आने वाले सैलाब से इंसानी जानों के ज़िया और फसलों, मवेशियों, मकानात और बुनियादी ढांचे को पहुँचने वाले नुकसानात पर रोशनी डाली। तफसीली बातचीत में दो तरफा ताउन, तिजारत और इक़्तिसादी ताल्लुकात, रेल, सड़क और बंदरगाहों के जरिए इलाकाई रवाबत पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उज़्बेकिस्तान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट
اور ترجیحی تجارتی معاہدوں کو مکمل فعال کرنے، تجارت اور اقتصادی تعاون کو بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور تاجکستان کے صدر امام علی رحمان کے درمیان ملاقات پاکستان اور تاجکستان کے درمیان وفود کی سطح پر ہونے والی بات چیت میں دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور زیر غور آئے۔ وزیر اعظم نے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان بھجوانے پر تاجک صدر کا شکریہ ادا کیا۔ بیلاروس کے صدر سے ملاقات میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے دو طرفہ تعلقات کا جامع جائزہ لیا اور علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اعظم تعاون کے وسیع فریم ورک اور موجودہ طریقہ کار کو سراہتے ہوئے پاکستان اور بیلاروس کے درمیان سیاسی، تجارتی، سرمایہ کاری اور اقتصادی تعاون سمیت مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان بیلاروس مشترکہ اقتصادی کمیشن کا اگلا اجلاس جلد از جلد منعقد کرنے پر اتفاق کیا تاکہ مختلف شعبوں میں دو طرفہ تجارت اور باہمی تعاون میں اضافہ کیا جا سکے۔ وزیر اعظم نے بیلاروس کی شنگھائی تعاون تنظیم کی مکمل رکنیت کے لیے پاکستان کی حمایت سے آگاہ کیا اور اس اعتماد کا اظہار کیا کہ اس سے تنظیم مزید مضبوط ہوگی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے کرغزستان کے صدر نے بھی ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ بالکل جی، مختلف ممالک کے درمیان باہمی دلچسپی کے امور جو ہیں وہ تو ڈسکس کیے جا رہے ہیں، اپنے مفادات کو مد نظر ظاہر ہے ہر ملک رکھ رہا ہے جب یہ میٹنگز ہو رہی ہیں۔ ہمایوں خان صاحب سے جان لیتے ہیں جی، ماہر انٹرنیشنل افیئرس کے کہ اصل اہداف ہیں کیا اس اجلاس کے۔ السلام علیکم ہمایوں صاحب۔ جی السلام علیکم۔ ہمایوں صاحب بہت شکریہ، وقت نکال رہے ہیں۔ اچھا ہمایوں صاحب، مجھے اور میرے دیکھنے والوں کو پہلے سے ذرا یہ بتا دیجیے گا کہ اصل مقاصد، اصل اہداف کیا ہیں اور کیا وہ اہداف ابھی تک جتنا اس اجلاس کے جتنے بھی سیشنز ہوئے ہیں اس میں آپ کو حاصل ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ جو آرگنائزیشن ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن SCO جس کا نام ہے، 2001 15 جون کو آج سے 21 سال پہلے اس معرض وجود میں آئی اور ایکسکیوز می جب یہ آئی تو اس کا جو مقاصد تھے اس میں میوچل سیکیورٹی تھی، پولیٹیکل، اکنامک اور کلچرل، یہ بہت سارے مقاصد تھے۔ اس میں 3 ایولز جو بیسکلی اس کا فوکس تھا، ٹیررزم، ایکسٹریمزم اور سیپریٹزم، اس کے اوپر اس کا فوکس بہت زیادہ تھا۔ بٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس وقت دنیا کی یہ سب سے اہم آرگنائزیشن کے طور پہ ابھرتے ہوئے یہ نظر آ رہی ہے۔ 60% آف یوریشیا کا جو علاقہ ہے اس کے اندر ہے، آدھے سے زیادہ دنیا کی آبادی جو ہے اس کے ان ممالک کے اندر آتی ہے جو کہ اس کے آئیدر پارٹنرز ہیں یا آبزرورز ہیں یا ڈائلاگ پارٹنرز ہیں، اور پھر اس کے بعد ایٹ لیسٹ 30% آف گلوبل GDP جو ہے وہ ان ممالک کے اندر وہ آتی ہے۔ تو اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگانا بہت ہی آسان ہو جاتا ہے کہ دس از ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ آرگنائزیشن جو پچھلے 2 ڈیکیڈز کے اندر ابھر کے آئی ہے۔ اس وقت اس کا انعقاد ہونا اور پھر اس کا جو اس وقت کا فوکس ہے وہ کاؤنسل آف ہیڈز آف اسٹیٹس کا جو ہے CHS جس کو ہم کہتے ہیں، یہ سب سے اہم اس کا میکنزم ہے جس میں کاؤنسل آف فارن ریلیشنز بھی علیحدہ اور پھر باقی منسٹریل لیول پہ بھی ہوتی ہے، لیکن کاؤنسلز آف ہیڈ آف اسٹیٹ وہ ہوتے ہیں جو مل کے فیصلہ کرتے ہیں کہ اگلے سال کے اندر اس کی ڈائریکشن کس طرف جانی چاہیے۔ تو اس دفعہ کا جو فوکس ہے وہ گلوبل سپلائی چینز جو کووڈ کی وجہ سے ڈسٹرب ہوئیں، اور یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ 2-2.5 سال کے بعد پہلی دفعہ آن لائن کی جگہ 1-on-1 فزیکل انٹریکشن ہو رہی ہے، ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ایسپیکٹ۔ پھر اس کے علاوہ انرجی سیکیورٹی، اس کے علاوہ فوڈ سیکیورٹی، اس کے علاوہ اکنامک ریلیشن شپ۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت اہمیت کا حامل ٹرپ ہے۔ اس میں آئس بریکنگ ہوگی بہت ساری، ہمیں بہت زیادہ توقع یہ نہیں کر لینی چاہیے کہ بہت سارے ایسے کوئی اناؤنسمنٹ ہو جائیں گی کہ آج یہ چیز ہوگی ہے۔ اس میں جو ممالک ملیں گے، پرٹیکولرلی روسی صدر، پرٹیکولرلی چائنیز صدر، پرٹیکولرلی پاکستانی صدر، ازبیک جو ہیں پریزیڈنٹ جو ہیں، اور اب ان سے نکل کے یہ انڈیا کے جو ہیں وہ پاس کی پریزیڈنسی جانے والی ہے، اور اس کے علاوہ جو اس کے آبزرور ہیں، ایران کو پہلی دفعہ جو ہے فل سٹیٹس مل رہا ہے، اور پرائم منسٹر شہباز شریف کی جو میٹنگ ہوئی ہے صدر رئیسی کے ساتھ وہ بہت اہمیت کی حامل ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمایوں صاحب اسی جانب آنا چاہی تھی کہ تہران کو کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے شنگھائی تعاون تنظیم کا رکن بننے کے بعد؟ دیکھیں، ایران کو جو ہے بہت عرصے سے آئسولیشن کا شکار تھا، اور اس کو دنیا کے اندر بہت سارے ڈپلومیٹک جو اوورچرز تھے اس کے اندر اس کو سبورٹ کیا جا رہا تھا، اس کی پریزنس کو۔ یہ ایک ایسی آرگنائزیشن ہے، اس کا بھی پچھلے سوال کے جواب میں نے آپ کو بتایا کہ کتنی اہمیت کی عامل ہے، اس کی سگنیفیکنس کیا ہے GDP کے اعتبار سے، پاپولیشن کے اعتبار سے اور جیوگرافی کے اعتبار سے۔
اس میں ایران کو فل ممبرشپ ملنا بہت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ ایران کے اوپر بہت عرصے سے ہم نے دیکھا کہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے وہ اس کو انڈرمائن کرتی جا رہی تھی، اس کو سیکلوڈ کرتی جا رہی تھی، اس کو آئسولیٹ کرتی جا رہی تھی. اس وقت اس کو ممبرشپ ملنا بہت اہمیت کا حامل ہے. دوسرا یہ جو اس کا 6+ پارٹی ٹاکس کا ریوائیو ہونے کا جو میکنزم ہے وہ بڑے عرصے سے چل رہا تھا، اس میں یورپ کا بہت اہمیت کا رول ہے. اس کا اہمیت کو پٹنگ اسائڈ، یہ جو اس وقت ایران کو فل ممبرشپ کا سٹیٹس دیا گیا ہے، اس سے ایران کو ایک دفعہ پھر جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کے ساتھ اپنے آپ کو دوبارہ کنیکٹ کرنے کا، انٹریکٹ کرنے کا موقع ملے گا. اور میرا خیال ہے پرٹیکولرلی پاکستان کے بعد فلڈ کی سچویشن کے اندر یہ بہت اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ جب پرائم منسٹر شہباز شریف کی ملاقات ہوئی اپنے کاؤنٹر پارٹ جو ایرانی صدر ہیں، تو انہوں نے فلڈ کی سچویشن کا ذکر کیا، افغانستان کے حالات جو ہیں اس کے اوپر بحث کی، اس کے علاوہ اکنامک، ٹریڈ اور ایگریکلچر اور انرجی سیکیورٹی کے اوپر جو ان کے معاملات طے ہوئے یا گفتگو ہوئی وہ بہت ہی اہمیت کا حامل تھا. تو میرا خیال ہے کہ آپسی غلط فہمیاں ہیں ان پر بات ہوئی، کچھ اس بارے میں اطلاعات ہیں آپ کے پاس سمائی سر؟ دیکھیں، یہ پچھلے 2.5-3 سال کے بعد پہلی دفعہ جو ہے نا 1-on-1 ملاقات ہوئی ہے صدور کے لیول پہ. اس پہ آپ ایک جو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ پہلی دفعہ جب ٹاپ لیول کی لیڈرشپ ملتے ہیں تو اچانک ساری جو معاملات ہیں اس کے اوپر غلط فہمی دور نہیں ہوتی، لیکن یہ آئس بریکنگ ہوتی ہے. پرائم منسٹر شہباز شریف اور ایرانی صدر جو ہیں دونوں انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ خطے میں ایران کی اہمیت بہت اہمیت کی حامل ہے، اور پاکستان کی جو پوزیشن ہے پرٹیکولرلی ناٹ اونلی ود ریسپیکٹ ٹو افغانستان بلکہ پورے ساؤتھ ایشیا کے اندر جو ہے نا ایران از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ کنٹری، اور پاکستان ساری دنیا جانتی ہے کہ اس کی اہمیت کتنی ہے. تو اس وقت ان کا ملنا اس لیے اہمیت کا حامل تھا کیونکہ اب ہم ایران سے جو ہے نا سیلاب کے بعد جو زرعی اجناس ہیں ان کو امپورٹ کر رہے ہیں، جس پہ پاکستان نے ڈیوٹی ختم کر دی ہے تھینکس ٹو کیبنٹ کا جو فیصلہ تھا، جس میں ٹماٹر کے اوپر، آلو کے اوپر، بہت ساری جو سبزیاں ہیں جو وہاں سے منگا رہے ہیں. تو یہ اور پھر آئل اینڈ گیس اس وقت مارکیٹ بہت زیادہ وولٹائل ہے. تو اس صورت میں ایران کا انٹرنیشنل آئسولیشن سے ختم ہو کے ایس سی او کا فل ممبرشپ بن جانا اور پھر پاکستان کو اس کے ساتھ رابطہ رکھنا بہت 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 اہمیت کا حامل ہے. اچھا، آپ کو لگتا ہے یہ جو ایک عام ملاقات ہوئی ہے رشین اور چینی پریزیڈنٹ کے درمیان، اس سے کچھ بہتری آ سکتی ہے یوکرین کے معاملے کو لے کر؟ کیونکہ چائنا نے ظاہر ہے سوالات بھی ہیں، اس کے ذہن میں بہت سارے خدشات بھی ہیں، تحفظات بھی ہیں، لیکن پھر بھی اس نے یہی کہا ہے کہ وہ اس معاملے پر رشیا ہی کو سپورٹ کرتا رہا ہے اور رشیا ہی کو سپورٹ کرے گا. آپ کچھ دیکھ رہے ہیں کہ اب ہم اس کے بعد اس اونٹ کو کسی کروٹ بیٹھتا ہوا دیکھیں گے یوکرین رشیا معاملے کو؟ دیکھیں اسما، یہ بڑا مشکل ہے اس وقت اس کو کسی طرح کنکلوسیولی جو ہے نا ڈیسائیڈ کرنا کہ اس ملاقات سے شاید معاملات بہتر ہو جائیں، کیونکہ جو رشیا اور یوکرین کا معاملہ ہے وہ کوئی دو ممالک کا نہیں، وہ اس میں دنیا کے بہت سارے ممالک جو ہیں وہ اب انوالو ہو چکے ہیں، پرٹیکولرلی ویسٹ ایز ویل. تو لیکن یہ ملاقات بہت اہمیت کی حامل اس تناظر میں ہے کہ جو ٹریجیکٹریز ہیں وہ سیٹ ہو رہی ہیں. جو ہم نے آج سے 2-3 دن پہلے کسی ایک پروگرام میں ذکر کیا تھا کہ دنیا میں مختلف بلاکس بن رہے ہیں، اور ان بلاکس میں جو ویسٹرن کنٹری ہے پرٹیکولرلی لیڈ بائی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، اور دوسری سائڈ پہ جو ہے چائنا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، اور اس کے علاوہ جو رشیا ہے، ٹرکی ہے، ایران ہے، اور میں تو اس میں پاکستان کو بھی شامل کروں گا کیونکہ ہم بھی اسی بلاک کا ایک بڑا اہمیت کا حامل حصہ ہے، باوجود اس کے کہ ہم یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے ساتھ بھی اپنے تعلقات بہت بہتر رکھنا چاہتے ہیں. لیکن جو آپ کا سوال تھا اس تناظر میں لگ یہی رہا ہے کہ چائنا جو ہے جب سے نینسی پیلوسی کا وزٹ ہوا اور اس کے بعد کنگریشنل وزٹ ہوئے اور تائیوان پہ اس کو پرووک کیا جا رہا ہے، تو شاید آنے والے چند دنوں میں وہ کوئی ایسا پوسچر لے جس میں رشیا ورسز ویسٹ اور چائنا اس کا حصہ بن جائے اور وہ ایسی پالیسیز کو انڈورس کرے جس کو رشیا کر رہا ہے. تو میرا خیال ہے چائنا کو پرووک کیا جا رہا تھا جس کی وجہ سے وہ یہ ایسے فیصلے لینے پہ مجبور ہوا ہے. لیکن میں پھر بھی امید رکھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ شی جن پنگ، اگر آپ مجھے 30 سیکنڈ اور دے دیں ابھی، کیونکہ اکتوبر میں نیشنل پیپلز کانگریس کا 20th سیشن ہو رہا ہے اور اس میں وہ 3rd ٹرم جو ان کی پریمیئر شپ ہے یا پریزیڈنشل شپ ہے یا لیڈرشپ ہے وہ انڈورس ہو جائے گی. تو میرا خیال ہے بہت اہمیت کا حامل یہ ٹرپ ہوگا جس میں وہ یہ فیصلہ کریں گے ایرانین لیڈرشپ کے ساتھ، پاکستانی اور ایون انڈین لیڈرشپ کے ساتھ
اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے انڈین کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ انڈیا کو اگر تھوڑی دیر کے لیے دور رکھا جائے تو دس از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ میٹنگ جو پچھلے 4-5 سالوں میں ساؤتھ ایشیا، سینٹرل ایشیا اور یوریشیا کے پورے اس خطے کے اندر ہو رہی ہے، اور یہ فزیکلی ہو رہی ہے. تو اس کی ٹھیک ہے، اہمیت کو فزیکلی ہو جتنا رہی ہے. اجاگر کیا جائے اتنا کم ہے. ٹھیک ہے، میں چاہوں گی کہ کل بھی ہم اس پہ آپ سے بات کر رہے ہوں، کیونکہ جیسے آپ نے فرمایا کہ بڑی اہم میٹنگز ہیں، اور ظاہر ہے کہ کووڈ کی وجہ سے جیسے پہلے ہم نے دیکھا بہت سارے اجلاس جو ہیں ورچولی ہو رہے تھے، لیکن اب فزیکلی لوگوں کا وہاں پر جانا، ہم شخصیات کو اور آپس میں ملنے سے ظاہر ہے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے معاملات پر. ہمایوں صاحب، آئی ایم ریئلی ویری سوری، شو آج دیر سے شروع ہوا تو آپ کا وقت جو ہے وہ تھوڑا سا ہمیں آج کم کرنا پڑ رہا ہے. نیکسٹ انشاءاللہ آپ سے کسی شو میں ملاقات ہو رہی ہوگی، بات ہو رہی ہوگی. آج کے لیے بہت شکریہ ہمایوں صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. جی، پروگرام میں اب ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان نگورنو کاراباخ کے سرحدی علاقے میں ہونے والی جو جھڑپیں ہیں اس میں ہلاک فوجیوں کی تعداد اب 155 تک پہنچ چکی ہے. گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا تھا کہ شدید کشیدگی ہوئی تھی دونوں کے درمیان، اور آرمینیا نے آذربائیجان کے ساتھ جنگ بندی کا اعلان کر دیا تھا. اس کے باوجود لیکن آذربائیجان کی وزارت دفاع کی جانب سے ابھی تک اس پیش رفت کی کوئی تصدیق نہیں کی گئی ہے. دونوں ممالک میں لڑائی جو ہے نگورنو کاراباخ کے متنازع سرحدی علاقے کے آس پاس ہوئی ہے. اس سے پہلے بھی آپ جانتے ہیں کہ ان کی جھڑپیں ہوتی رہتی ہیں اسی معاملے پر، لیکن یہ جو علاقہ ہے یہ آذربائیجان کے اندر ایک علاقہ ہے. ناظرین، دونوں ہی ممالک دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ انہوں نے دوسری جانب سے ہونے والی جو اشتعال انگیزی ہے اس کے بعد جوابی کارروائی کی ہے، شروعات انہوں نے نہیں کی ہے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ روس ہے، فرانس ہے، امریکہ ہے، یورپی یونین سمیت اقوام متحدہ نے بھی ایون لڑائی ختم کرنے کی اپیل کر دی ہے. فریقین کے درمیان 2 برس کے دوران ہونے والی یہ بدترین جھڑپیں ہیں. اس سے قبل دونوں ممالک کے درمیان 2020 میں 2020 میں نگورنو کاراباخ کے تنازع پر 6 ہفتوں تک جنگ جاری رہی تھی، جو روس کی ثالثی میں جنگ بندی معاہدے کے بعد بالآخر اختتام پذیر ہو گئی تھی، ختم ہو گئی تھی. لیکن 1.5 ماہ تک جاری رہنے والی اس لڑائی کے دوران 6,500 سے زائد افراد ہلاک بھی ہوئے تھے. ان دونوں ممالک کے درمیان تنازع آخر ہے کیا، کب سے جاری ہے؟ 2020 کا تو میں نے آپ کو بتایا، لیکن اس سے بھی بہت پرانا معاملہ ہے. کیوں اس کشیدگی کو کم کرنے کے لیے اب کی بار کوئی ثالثی کا کردار ابھی تک ادا نہیں کر پایا ہے؟ 155 لوگوں کے ہلاک ہونے کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں. اس کے باوجود اس پر ایک رپورٹ ہے، وہ دیکھیے، پر گیسٹ ہوں گے ان سے بات کریں گے. آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان سرحد پر ہونے والے تازہ تصادم نے 155 قیمتی جانیں لے لیں. یہ لڑائی نگورنو کاراباخ کے متنازع سرحدی علاقے کے آس پاس شروع ہوئی، جو آذربائیجان کے اندر کا ایک علاقہ ہے. آرمینیا کے وزیراعظم نیکول پشینیان کے بیان کے مطابق آرمینیا سے تعلق رکھنے والے 105 اہلکاروں کی ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس سے پہلے وزیر اعظم نے آذربائیجانی فورسز پر جھڑپوں کے دوران آرمینیائی علاقے کے 10 مربع کلومیٹر کے رقبے پر کنٹرول حاصل کرنے کا الزام بھی لگایا تھا. دوسری طرف آذربائیجان کی وزارت دفاع نے اپنے کم از کم 50 فوجی ہلاک ہونے کا دعویٰ کیا ہے. عالمی میڈیا رپورٹ کے مطابق 2 دن کی گولہ باری کے بعد آرمینیا کے سیکیورٹی حکام نے جنگ بندی کا اعلان کر دیا ہے. آرمینیا کی سلامتی کونسل کے سیکرٹری آرمین گریگوریان نے ٹیلی ویژن پر نشر ہونے والے اپنے ایک بیان میں بتایا کہ بین الاقوامی برادری کی شراکت سے جنگ بندی طے پا گئی ہے. تازہ جنگ بندی معاہدے کے حوالے سے آذربائیجان کی وزارت دفاع نے ابھی تک تصدیق نہیں کی ہے. دونوں ہی ممالک کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے دوسری جانب سے ہونے والی اشتعال انگیزی کے خلاف متناسب جوابی کارروائی شروع کی تھی. آرمینیا کی وزارت دفاع کا موقف ہے کہ آذربائیجان نے توپ خانے اور بڑی صلاحیت والے آتشی اسلحے کے ساتھ آرمینیائی فوجی ٹھکانوں پر شدید گولہ باری کی، لیکن آذربائیجان نے آرمینیائی افواج پر یہ الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے سرحدی اضلاع دشکیسان، کیل بازار اور لاشین کے قریب بڑی تعداد میں بارودی سرنگیں بچھانے کے ساتھ ساتھ ہتھیار جمع کر کے بڑے پیمانے پر تخریبی کارروائیاں شروع کی تھیں. بین الاقوامی رہنما سفارتی کوششیں تیز کر رہے ہیں تاکہ اس کشیدگی کو مزید مہلک جنگ کی طرف بڑھنے سے روکا جا سکے. امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے جنگ بندی میں سہولت کاری کی امید میں دونوں ممالک کے رہنماؤں کے ساتھ فون کال پر بات چیت کی. امریکی رہنما نے ماسکو پر بھی زور دیا کہ وہ اس معاملے کے حل کے لیے مزید کچھ کرے. گزشتہ روز فرانس کے صدر
इमानुएल मैक्रोन ने भी इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में उठाने का कहा था। क्रेमलिन के तर्जुमान दिमित्री पेस्कोव के मुताबिक रूसी सदर भी तनाव को कम करने में मदद के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। यूरोपीय यूनियन और अक़वाम मुत्तहिदा ने भी झड़पों पर गहरी तशवीश का इजहार किया है और फरीकैन से अपील की है कि वो लड़ाई खत्म करें। आर्मीनिया और अज़रबैजान के दरमियान कशीदगी की असल वजह निगोर्नो काराबाख का खित्ता है। साबिक सोवियत यूनियन ने सन 1921 में नस्ली आर्मीनियाई इलाका अज़रबैजान के साथ जम कर दिया था, लेकिन सोवियत यूनियन के इन्हदाम के बाद सन 1991 में इलाके के नस्ली अलहदगी पसंदों ने इस पर कब्जा करते हुए अपनी हुकूमत कायम कर ली थी, जिसके बाद दोनों ममालिक में पहली जंग छिड़ी। 90 की दिहाई में इस जंग के बायस 30,000 अफराद हलाक हुए। सन 2020 में दोबारा इन ममालिक के दरमियान हालात कशीदा हो गए। इस जंग में 1300 फौजी मारे गए, जबकि मजमूई तौर पर 6,500 अफराद हलाक हुए थे। ये जंग 6 हफ्ते तक चली थी और फिर मॉस्को की सालिसी से एक अमन मुआहिदा तय पाया था, लेकिन आर्मीनिया को निगोर्नो काराबाख का एक बड़ा इलाका छोड़ना पड़ा था। रूस दोनों मुल्कों के दरमियान जंगबंदी का जामिन है। अमरीकी हुक्काम का कहना है कि रूस खित्ते में अपना असर रसूख इस्तेमाल करते हुए हालात को पुरसुकून करने में मदद कर सकता है, लेकिन यूक्रेन में जारी जंग की वजह से रूस की तमाम तर तवज्जो उस जानिब मबजूल है। बिल्कुल जी, आर्मीनिया और अज़रबैजान के दरमियान ये मामला जारी है, इससे हम आपको आगाह रखेंगे। लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही अहम टॉपिक पर, और ये टॉपिक है फेक न्यूज़ का। नाज़रीन, आप जानते हैं कि आज के दौर में ख़ुद को फेक न्यूज़ से दूर रखना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। हर रोज़ मैं, आप, हम तमाम लोग सैकड़ों ख़बरें हमारे सामने से गुजरती हैं जिनका हकीकत से कोई लेना देना नहीं होता है। पाकिस्तान ही की अगर सिर्फ बात कर लें तो हमारे मुल्क में झूठी खबरों का जादू सर चढ़ कर बोल रहा है। मुबस्सिरीन कहते हैं कि सोशल मीडिया ही नहीं, मेन स्ट्रीम मीडिया में भी ऐसी खबरें देखने को मिल जाती हैं जिनको मखसूस मकासद के साथ हक़ाइक़ को मस्ख़ करके पेश किया जाता है। नाज़रीन, फ़ेक न्यूज़ न सिर्फ मुआशरे में इंतशार फैलाने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, बल्कि अफसोस की बात यह है कि लोगों की किरदार कशी, इदारों की तहकीर समेत प्रोपेगेंडे के लिए भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान इस वक्त तारीख के बदतरीन सैलाब की वजह से मुश्किलात से गुजर रहा है। ऐसे में भी कुछ अनासिर ऐसे हैं जो सैलाब मुतासिरीन के लिए आने वाली इमदाद से मुतालिक भी झूठी खबरें फैलाने से बाज नहीं आ रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान जहां अपनी पूरी कोशिशें कर रही है पाकिस्तान को इस मुश्किल सूरत हाल से निकालने की, तो वहीं ये अनासिर जिनकी मैं बात कर रही हूँ, इन कोशिशों में रुकावटें डालने के लिए मुल्क को बदनाम करने से भी गुरेज नहीं कर रहे हैं। हालिया दिनों में कौन कौन सी ऐसी खबरें चलाई गई हैं जो कि फेक साबित हुई हैं और उनको फैलाने के पीछे क्या मुहर्रकात हैं, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट है, आपको दिखा रहे हैं। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी फेक न्यूज का फैलाव बढ़ता चला जा रहा है। आम हालात में तो सोशल मीडिया सारिफीन और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर सारिफीन की जानिब से खबर को तस्दीक किए बगैर आगे शेयर किया जाता रहा है, लेकिन इस वक्त जब मुल्क सैलाब जैसी कुदरती आफत का सामना कर रहा है, इसमें भी सोशल मीडिया सारिफीन की जानिब से फेक न्यूज का सहारा लिया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस जब सैलाब मुतासिरीन से यकजहती और पाकिस्तान की मदद के लिए पहुंचे तो उनके दौरे से मुताल्लिक इंतहाई गुमराहकुन बयान को फैलाने की कोशिश की गई। ट्विटर के जैली वेरीफाइड अकाउंट के जरिए एक झूठे बयान को फोटोशॉप के जरिए जोड़कर फैलाने और पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की गई। फैक्ट चेक से देखा जाए तो अंतोनियो गुतेरेस के जाती सोशल मीडिया अकाउंट पर 18 लाख से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। इस अकाउंट से ऐसी कोई भी ट्वीट नहीं की गई। ये झूठी और गलत ट्वीट जिस अकाउंट से फैलाने की कोशिश की उसको मुअत्तल किया जा चुका है। एक और झूठी तस्वीर जो कि काफी फैलाई गई, इसके मुताबिक बरतानिया से इमदाद के तौर पर मिलने वाले आटे के बारे में दावा किया गया कि ये इमदाद सिंध के जनरल स्टोर पर बेचा जा रहा है। सिंध हुकूमत और NDMA के इदारे की जानिब से बताया गया कि बरतानिया की तरफ से आटे की सूरत में कोई इमदाद मौसूल ही नहीं हुई। सिंध के सूबाई वजीर इत्तलात शर्जील इनाम मेमन ने बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामियों की जानिब से ये जाली तस्वीर बनाकर घिनौनी साजिश शुरू की गई और 600 अकाउंट से उसे वायरल किया गया और अक़वाम मुत्तहिदा को भी ऐसी पोस्टों पर टैग किया गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की खातून रहनुमा माइजा हमीद को भी झूठे सोशल मीडिया ट्रेंड का निशाना बनाया जा रहा है। नेशनल असेंबली की रुकन की सोशल मीडिया पर वीडियो को वायरल किया गया है और खातून रुकन पर नशे की हालत में होने का इल्जाम लगाया गया है। ट्विटर पर वायरल की गई इस वीडियो में साफ तौर पर वाज़ेह है कि उसे एडिट करके माइजा हमीद की आवाज की रफ्तार को सॉफ्टवेयर की मदद से आहिस्ता किया गया है। कभी भी फंसने वाला नहीं है, हम साफ
शफाफ इलेक्शन लड़ने वाले हैं और हम 3 दफा प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं। जो 1 दफा सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर है उसको अपने नाज़रीन, इस वीडियो के झूठे होने का अंदाजा वीडियो में दीगर अफराद के चलने फिरने की रफ्तार से भी लगा सकते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने भी झूठी खबरें फैलाने वालों को मुल्क के लिए तबाहकुन करार दिया है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि झूठी खबरों से पार्लियामेंट का तकद्दुस मजरूह होता है। पार्लिमानी रिपोर्टर्स अपनी रिपोर्टिंग के जरिए सोशल मीडिया की फेक न्यूज का दिफा कर सकते हैं। शोबे सहाफत जितना फाल होगा उतना ही मनफी रुझान कम होगा। इस बात में कोई शक नहीं कि सोशल मीडिया पर गलत खबरों और नफरत अंगेज मालूमात का फैलाव एक बड़ा मसला बनता जा रहा है और दुनिया भर की हुकूमतें, इंसानी और डिजिटल हुकूक की तंजीमें, सोशल मीडिया कंपनियां और माहिरीन इस मसले के हल के लिए कोशां हैं। झूठी और मनगढ़ंत खबरें फैलाने वालों के खिलाफ पाकिस्तान में कानून भी मौजूद है, लेकिन माहिरीन का कहना है कि इस हवाले से कवानीन को मजीद मजबूत बनाने की जरूरत है। कानून मौजूद है जी फेक न्यूज़ के हवाले से, लेकिन इन कवानीन को मज़ीद सख्त बनाने की ज़रूरत है ताकि ऐसे लोगों को रोका जा सके। बहरहाल प्रोग्राम में बढ़ रहे हैं हम आगे और आपको बता रहे हैं कि दुनिया भर में आज जमहूरियत का आलमी दिन मनाया गया। नाज़रीन, ये दिन मनाने का जो मकसद है वो ये है कि दुनिया में जमहूरी अवतार को फ़रोग़ दिया जा सके और जमहूरी रिवायात को मुस्तहकम किया जा सके। इस मौके पर पाकिस्तान समेत तमाम जमहूरी ममालिक में अवामी हुक्मरानी को फ़रोग़ देने के अज़्म का इजहार किया गया। जमहूरियत में जमहूर यानी अवाम की अक्सरियत का फैसला ही मोतबर ठहरता है और यही वो तरीका है नाज़रीन जिसमें अवाम को बुनियादी सतह से लेकर इक़्तिदार के आला ऐवानों में होने वाली फ़ैसला साजी में शरीक किया जाता है। ताहम इसके बरक्स बदकिस्मती से महज इंतखाबात के इनेकाद को जमहूरियत समझ लेना दुरुस्त नहीं। जमहूरी इस्तेहकाम के सफ़र का आगाज़ आवाम से ही हो सकता है। जब लोग अपनी इनफरादी और ख़ानदानी ज़िंदगियों में जमहूरियत को मुस्तकिल जगह देंगे तो उनके हुक्मरानों को भी जमहूरियत का पास करना ही पड़ेगा। जमहूरी इदारों को मजबूत से मजबूत तर बनाने के लिए पाकिस्तान समेत दुनिया भर में जमहूरियत का आलमी दिन मनाया गया। ये दिन सन 2007 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली में मंजूर करदा मुत्तफ़िक़ा करारदाद के तहत दुनिया भर में 15 सितंबर को मनाया जाता है। गो के यूनान के शहर एथेंस को जमहूरियत की जाए पैदाइश माना जाता है, मगर मौरख़ीन का मानना है कि रोमन तहजीब हकीकी मानों में एक जमहूरी तहजीब थी जहाँ अवामी हुक्मरानी थी। यूनान में जमहूरियत की इस्तिलाह, जिसका मतलब लोगों की हुकूमत है, सिक्कों पर भी कंधा किए गए थे, जिसका मकसद उस वक्त की हुकूमत को अवामी हुकूमत को ज़ाहिर करना था। ये दौर सन 430 क़ब्ल मसीह का दौर था। आज जदीद दौर में इस दिन को मनाने का मकसद शहरियों को अपनी ख्वाहिशात के आज़ादाना इजहार और आज़ादी से जीने के हक़ को फ़रोग़ देना है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस ने इस दिन की मुनासबत से जारी पैगाम में कहा कि आज़ाद प्रेस के बगैर जमहूरियत पनप नहीं सकती। जमहूरी उसूलों और हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ा होने का वक्त है। Today marks the 15th anniversary of the International Day of Democracy. Yet, across the world, democracy is backsliding. Civic space is shrinking, distrust and disinformation are growing. Now is the time to stand up for the democratic principles of equality, inclusion and solidarity. And stand with those who strive to secure the rule of law and promote the full participation in decision making. पाकिस्तान एक जमहूरी अमल के जरिए मार्ज़ वजूद में आया, ताहम बदकिस्मती से 75 में से 31 बरस तक मुल्क पर आमरीत मुसल्लत रही, जिसमें आइन को पामाल किया गया। बुनियादी इंसानी हुकूक मुअत्तल और सियासी जमातें कल अदम करार पाती रहीं। पाकिस्तान में जमहूरियत को हमेशा ही खतरात लाहक रहे हैं, ताहम अब मुल्क में तीसरी बार जमहूरी अंदाज में हुकूमत की मुंतकली और मुंतखब असम्बलियों की मुद्दत पूरी होने से ये उम्मीद हो चली है कि जमहूरियत बतदरीज इस्तेहकाम की जानिब गामज़न होगी। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने अज़्म का इजहार किया कि पाकिस्तान इस्लामी उसूलों और बाबा कौम के विजन के नज़रिए के मुताबिक जमहूरियत को परवान चढ़ाने और मजबूत करने के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान का आइन जमहूरी उसूलों और पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत पर मुश्तमिल है। आइन में वाज़ेह है कि रियासत अपनी ताकत और इख्तियार को अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के जरिए इस्तेमाल करेगी। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा पाकिस्तानी आवाम की जमहूरी उमंगों की तकमील के लिए जिद्दोजहद में सबसे आगे रही है। जमहूरियत इंसानियत के लिए नाइंसाफ़ी, अदम मुसावात और पोलराइजेशन से लड़ने का एक बेहतरीन हथियार है।
मुसावात, इत्तेहाद और यकजहती के जमहूरी उसूलों को मजबूत करने की जरूरत है। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी। इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।